जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हकीम अली फैसल बात कर रहा हूँ जड़ोल फैसलाबाद से। हमने सारी ये कुजियों को गिले हिकमत करके अच्छे तरीके से मजबूत तरीके से, इसमें 2 कुश्ता तांबा की हैं, कुश्ता सोना वाली हमने निकाल ली थी, एक कुश्ता 12 सिंगा है, एक सदफ है और एक जौनसा है वो कुश्ता संख है। अब इसको हम आग देंगे। ये हमारे पास सारे ओपले अब तैयार हो चुके हैं, इसको हम आग अभी देंगे। चौबीस घंटे तक ये आग रहेगी, उसके बाद इसको महफूज कर लें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हकीम अली फैसल बात कर रहा हूँ जड़ोल फैसलाबाद से। हमने कल रात को आग दी थी ये कुश्ता जात को। ये देखिए, ये हमारी कुश्ता तांबा वाली है टिक्की। ये भी हमारी तांबे वाली है। ये कुछ था शंख वाली टिक्की। ये देखिए किस तरह पक गई है अब कुजी। ये हमारा कुश्ता शंख है। ये चेक करेंगे, ये हमारा कुश्ता सदफ है। ये जी हमारा कुश्ता तांबा है, ये आप चेक करें।
سرخ رنگ میں. اور یہ بڑا زبردست یہ اب کشتہ ہو چکا ہے. یہ ہمارا کشتہ 12 سنگا. یہ چیک کریں. ابھی اس میں شیر مدار اور کھرل کر کے ایک آگ دیں گے. یہ مکمل ہو جائے گا. بخاروں کے اوپر، فالج کے اوپر اور نمونیا کے اوپر پہلی خوراک ہی زبردست کام کرتی ہے. اور چیسٹ انفیکشن کے لیے بھی، چھاتی پہ بلغم کے لیے، دمہ کے لیے بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے اور بڑا یہ لاجواب کام کرتا ہے. یہ بھی اب ہمارا تانبا ہے. یہ سکے کو ہم نے آگ دی تھی، اس کو بھی ابھی اور آگے آئیں گی. اس کا بھی حالت دیکھتے ہیں. یہ ہمارا تانبا. اور وہ جو ہم نے سکہ اس میں رکھا تھا، یہ آپ چیک کریں، ایک آگ میں یہ پھول کے کشتہ ہو گیا. اور اللہ کے فضل و کرم سے اس میں زنگار بھی نہیں ہوگا. یہ پورا سکہ ہی ہے. یہ آپ چیک کریں. ایک ہی آگ میں یہ پھول کے کشتہ ہو گیا. یہ چیک کریں. کشتہ تانبا. اور یہ ہمارا کشتہ سانپ.